खुदावंद के अजीम कदूस जलाली बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो हम वेलकम करते हैं आप सबको हमारे चैनल डीप डाइव बाइबल पर। आपको बता दें कि आज हम एक बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन के साथ आए हैं जो कि हम सबके माइंड में आता है और बहुत हैरान कर देने वाला सवाल है, एक सोच में डाल देने वाला सवाल है। आज हम उसके जवाब को देखेंगे और रेफरेंस के साथ देखेंगे, एविडेंस बेस पे देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो ये है, द एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड, यानी कि हम खुदा पर एक क्वेश्चन कर रहे हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि खुदा है? अगर है तो वो कहाँ मौजूद है? क्या वो नजर आता है? क्या वो बोल सकता है? क्या उसके वजूद का कोई सबूत है? सबसे अहम बात, बाइबल खुदा के वजूद को कैसे साबित करती है? आज की इस वीडियो में हम खुदा के वजूद में एक गहरी डाइव लगाएंगे और देखेंगे, जानेंगे कि खुदा किस तरह नजर आता है, खुदा कैसे बोलता है और खुदा का वजूद किस तरह साबित होता है। ये सब कुछ हम एविडेंस बेस्ड चीजें देखेंगे। तो शुरू करते हैं। बाइबल हमें बताती है कि इब्तिदा में खुदा ने आसमान और जमीन को पैदा किया, जिसका रेफरेंस हमें पैदाइश चैप्टर 1 और उसकी वर्स 1 में मिल जाता है। मतलब इससे पहले कुछ नहीं था, ना जमीन, ना वक्त, ना रोशनी, मगर खुदा था। यहाँ हमें तख्लीक करने वाला नजर आ रहा है, यानी कोई है जिसने इन सब चीजों को तख्लीक किया है, जिसको हम खुदा कहते हैं। क्या आपने ये कभी सोचा है, अगर कायनात का आगाज है तो उसे शुरू किसने किया? अगर वक्त बना तो वक्त बनाने वाला कौन है? कोई तो हस्ती होगी ना, जिसने वक्त को बनाया, जिसने कायनात को तख्लीक किया, जिसने सब कुछ बनाया जो आज हम इस दुनिया में, इस कायनात में देखते हैं। बाइबल कहती है अज़ल से अब तक खुदा है। ज़बूर 90 वर्स 2, यानी शुरू से लेकर आखिर तक है कोई, इसलिए उसे अव्वल और आखिर, इब्तिदा और इंतहा भी कहा जाता है। तो चलिए देखते हैं कि कौन कौन से ऐसे हमें एविडेंस मिलते हैं जिनसे हमें खुदा की एग्जिस्टेंस का पता चलता है। तो सबसे पहले कायनात जो है वो खुदा के वजूद का सबूत देती है। भाई किस तरह सबूत देती है, देखते हैं। क्या आपने कभी रात को आसमान देखा है? सितारों की तादाद को देखा है? कहकशाओं के फासलों को देखा है? जमीन का सूरज चांद से सही फासला अगर थोड़ा सा आगे पीछे हो तो जिंदगी ना खत्म हो जाए। सब कुछ इतना परफेक्ट है, कैसे? क्या ये कोई कोइंसिडेंट हो सकता है? जरा सोचिए। बाइबल कहती है कि फजा उसके हाथों के काम दिखाती है, आसमान खुदा के जलाल को जाहिर करता है। ज़बूर 19 वर्स 1, रोमियो 1 और इसके 20 वर्स में हमें ये सबूत मिलते हैं। यानी कायनात अपने वजूद से ऐलान करती है कि कोई बनाने वाला माइंड तो है, यानी कोई डिजाइनर तो है। अगर कोई पेंटिंग है तो पेंटर भी है, अगर कोई बिल्डिंग है तो बिल्डर भी है, अगर कायनात है तो खुदा भी है। पहला सबूत। और तो और इंसान की जो रूह है वो भी खुदा के वजूद का सबूत देती है। शुरू से ही हर कौम, कबीले, ज़माना और तहजीब सबने खुदा की एग्जिस्टेंस को माना है। इंसान के अंदर फितरी तौर पर ये एहसास मौजूद है कि कोई तो है, कोई खुदा तो है। बाइबल कहती है कि उसने अपना दम फूंक कर इंसान को जीती जान किया। वर्स 3:11 में लिखा है कि उसने अब्दियत को इंसान के दिल में रख दिया, यानी इंसान के अंदर बिल्ड इन अवेयरनेस है कि कोई तो है। रोमियो 2:15 में आप इस हवाला को भी देख सकते हैं जो कि इससे रिलेटेड है। फिर बाइबल कहती है तुम खुदा का मक़दस हो, खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है। हमने बात की थी कि खुदा इंसान से बात करता है। क्या किसी ने खुदा की आवाज़ को सुना है? तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि खुदा ने इंसान से बात की है, क्योंकि हमें उसका वजूद मिलता
وجود کا ہمیں ثبوت ملتا ہے۔ اگر خدا ہے تو کیا وہ صرف آسمان پر بیٹھا ہے؟ نہیں۔ بائبل کے مطابق خدا نے انسانوں سے براہ راست بات کی ہے۔ آدم سے بات کی، نوح سے، ابراہیم سے، موسیٰ سے، نبیوں سے، بادشاہوں سے، اور بہت سارے اور ہیں جن سے خدا نے بات کی۔ خواب، رویا، نشان، معجزے اور اس طرح کے ڈائریکٹ آواز سے بھی اس نے بات کی ہے۔ یہ سب اس چیز کا ثبوت ہے کہ خدا بولتا ہے اور خدا بات کرتا ہے، کہ وہ ہے۔ اگر خدا خاموش ہوتا تو انسان کروڑوں سال پہلے اس کی یاد بھول چکا ہوتا۔ خدا نے مختلف زمانوں اور مختلف طریقوں سے باپ دادا سے، نبیوں کے وسیلہ سے کلام کیا۔ عبرانیوں 1:1 میں لکھا ہوا ہے، اس کا ریفرنس آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تاریخ بھی خدا کے وجود کی گواہی دیتی ہے کہ خدا کی ایگزسٹنس جو ہے وہ ہے۔ قوموں کی ہسٹری خدا کی موجودگی کی گواہ ہے۔ اس نے صرف باتیں ہی نہیں کی بلکہ عمل بھی کیا ہے۔ وہ فقط کہانیوں میں نہیں ہے بلکہ ایک پوری قوم کی حقیقی تاریخ ہے۔ پھر چاہے وہ بحر کلزم کا پھٹ جانا ہو جو کہ ہم خروج 14 میں دیکھتے ہیں، یا من اور سلوا کی سٹوری کو ہم جو دیکھتے ہیں جو کہ خروج 16 میں ہمیں ملتی ہے، دریا کو خشک زمین کی طرح پار کر لینا، پھر آگ کی بھٹی میں حفاظت جو کہ ہمیں دانیل میں چیپٹر 3 میں ملتی ہے، جہاں پہ صدرک مسک اور عبدالرجو کی جو ہے وہ حفاظت کی گئی تھی۔ پھر یرو کی دیواروں کا گرنا یشوا اور اس کے 6 چیپٹر میں ہمیں ملتا ہے۔ یعنی کہ یہ سب نشان جو ہیں وہ یہ ظاہر کرتے ہیں کہ کوئی ایک ایسی ہستی تھی جو ان سب کی مدد کر رہی تھی، جو ان سب کے ساتھ ہم کلام ہو رہی تھی، ان کو راہ دکھا رہی تھی، ان کی حفاظت کر رہی تھی، نگہبانی کر رہی تھی، ان سب کو سنبھال رہی تھی۔ اور وہ ہستی کون ہے؟ وہ ہستی انسان سے بڑی ہے۔ یعنی وہ جو ہستی ہے وہ انسان سے بڑی ہے اور خود خدا ہے، یعنی کہ وہ ایک قدرت ہے۔ یسوع مسیح خدا کا سب سے واضح ثبوت ہے جو کہ ان کے وجود کو، ایگزسٹنس کو جو ہے وہ ثابت کرتا ہے۔ ان کی پیدائش، ان کا کلام جو وہ خدا نے دیا تھا، ان کے منہ سے ہر نکلی ہوئی بات خدا کے وجود کو ظاہر کرتی ہے۔ یسوع مسیح صرف نبی یا پھر ان کے بیٹے نہیں تھے، وہ خدا کے جلال کو ظاہر کرتے ہیں۔ خدا کی فطرت، خدا کی قدرت ان میں نظر آتی ہے۔ انہوں نے ایسے کام کیے جو انسان کے بس کے نہ تھے، وہ کام جو صرف خدا کر سکتا تھا۔ مردوں کو زندہ کیا، یوحنا 11 میں دیکھ سکتے ہیں۔ یسوع مسیح کہتے ہیں جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، یوحنا 14 اس کی 9 آیت میں۔ بیماروں کو شفا دے، سمندر کو روکا، معجزے کیے، یہ سب کچھ یسوع مسیح نے کیا اور خدا کی قدرت کے وسیلے سے کیا۔ یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ خدا کی قدرت کو ہم مختلف طریقوں سے جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ کائنات خدا کے وجود کو ظاہر کرتی ہے، انسان کی اپنی روح خدا کے وجود کو ظاہر کرتی ہے۔ تمام چیزیں جو ہیں وہ خدا کے وجود کو ظاہر کر رہی ہیں۔ دنیا میں اس جو کچھ بھی موجود ہے اس ہر ایک چیز میں ہمیں خدا کی ایگزسٹنس نظر آتی ہے۔ ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے اور اس بات پر ایمان رکھنے کی ضرورت ہے کہ خدا ہر جگہ موجود ہے۔ اگر آپ اور مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیو چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کے ساتھ بنے رہیے۔ اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے اور شیئر کیجیے۔ تھینک یو سو مچ۔